बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज आप लोग की इस्लामियात की क्लास है। अपने फहरिस्त वाले पेज पर आ जाइए, जिसमें आप लोग की जुलाई का जो काम है वो तीसरा बाब सीरत तैयबा है, जिसमें हम सबक नंबर 2 हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक पढ़ेंगे, जो सफ़ा नंबर 24 पर मौजूद है। अच्छा तो बच्चों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक, जिसमें आप लोग के पास उनकी सदाकत, अमानत व दियानत, हुस्न सलूक, उनकी रवादारी, उनका जो सब्र व तहम्मुल, ये सारी बातें आती हैं। सदाकत का मतलब है सच बोलना। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे और इस बात की गवाही उनके दुश्मन भी देते थे। ठीक है। अमानत व दियानत का ये मतलब है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई अगर अपना कोई सामान, कोई पैसे रखवाता तो वो उसको उसी हालत में लुटाते जिस हालत में उस बंदे ने रखवाया था। ठीक है। तो हुस्न सलूक में ये था कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के आला दर्जे पर थे। वो छोटों से शफ़क़त और बड़ों का एहतराम करते थे, इज़्ज़त करते थे, और कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि अगर किसी ने उनको चोट पहुँचाई है, उनको नुकसान पहुँचाया, उनके ख़िलाफ़ कोई गलत बात की है, तो कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदला लेने की कोशिश की हो या इंतकाम लिया हो। ठीक है। अच्छा, सब्र तहम्मुल में उनका ये किस वाक़या आता है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ताइफ़ के मुकाम पर गए थे तो मुशरिकीन मक्का ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार के उनके जूते मुबारक को खून से भर दिया था। तो इस तरह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब भी बर्दाश्त से काम लिया और उन्हें माफ़ किया। तो जब ताइफ़ के मुकाम पर ये सारा वाक़या उनके साथ हुआ, उन्होंने बर्दाश्त से काम लिया, और इवन ये भी हुआ कि हज़रत जिब्राईल यानी अमीन आए और उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ में देख कर कहा कि अगर आप कहें कि तो मैं इस पूरी कौम को तबाह बर्बाद कर दूंगा, लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, ऐसा मत करना, ये लोग मुझे अभी नहीं जानते और हो भी सकता है कि आगे आने वाले वक्त में इन्हीं में से कोई बंदा मुसलमान हो। ठीक है। यानी इतना उनका बड़ा दिल था। ठीक है। तो ये है उनका इखलाक। आइए अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करते हैं। सदाकत, सच बोलना। हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच बोलते थे, हमेशा सच बोलते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी कभी झूठ नहीं बोला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई का एतराफ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन भी किया करते थे। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदतरीन दुश्मन अबू जहल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चा होने का एतराफ़ इन अल्फाज में किया, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा नहीं कहते, अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ लेकर आए हैं हम उसको झुटलाते हैं। इसी तरह अबू सुफियान ने बादशाह हरकुल जो है वो मिस्र का बादशाह था उस वक्त का। ठीक है। उसके दरबार में अबू सुफियान हाजिर हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गवाही दी कि इन्होंने कभी झूठ नहीं बोला, इसीलिए वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक कहकर पुकारते थे। सादिक का मतलब है सच्चा, सच बोलने वाला। उसके बाद है आप लोग के पास अमानत व दियानत। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्तिदाई उम्र में ही सारे अरब में अपने अमानत व दियानत की वजह से मशहूर थे। इब्तिदाई उम्र यानी बचपन से ही, यानी जब वो छोटे थे। ठीक है। कुरैश को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस हद तक एतमाद था कि वो अपनी मुखालिफत और दुश्मनी के बावजूद अपना माल और दीगर अमानतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखते थे। यानी दुश्मन जो कुरैश के लोग थे और उनकी जो दुश्मनी के बावजूद भी वो अपना माल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखवाते थे, क्योंकि उनको उन पर भरोसा था, एतमाद था। ठीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल अमीन कहकर पुकारते थे। ठीक है। ओके। हुस्न सलूक। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक के बुलंद मर्तबे पर फाइज थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों और बड़ों, रिश्तेदारों और पड़ोसियों के साथ निहायत मोहब्बत और शफ़क़त का बर्ताव करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मुस्कुराकर नरम लहजे में बात फरमाते, किसी को बुरा ना कहते, कभी किसी अपनी ज़ात के लिए किसी से बदला ना लेते, बल्कि अपने दुश्मनों से भी हमेशा अच्छा और नेक सलूक करते और हमेशा इनके हक़ में दुआ खैर फरमाते। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ़ ले गए। वहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बस्ती से निकाल दिया और बस्ती के आवारा लड़कों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म ज़ख्मों से चूर हो गया। ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूते खून से भर गए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए बदुआ ना फरमाई, बल्कि अल्लाह से दुआ फरमाई कि या अल्लाह ताइफ वालों पर अपना रहम फरमा, क्योंकि ये तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं जानते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ुलामों और ख़ादमों को मारने से मना फरमाया और नसीहत फरमाई कि इनकी गलतियों को अक्सर माफ़ कर दिया करो, अल्लाह ताला तुम्हें भी कसरत से माफ़ करता है। एक दफ़ा का जिक्र है कि
ایک شخص اپنے غلام کو مار رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا. وہ بولا یہ میرا غلام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے کیا مطلب؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تو واپس آ گئے مگر ساری رات بے چین رہے اور صبح ہوتے ہی اس غلام کو خرید کر آزاد کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت پیار کرتے تھے. بچوں کے ساتھ کھیلتے اور انہیں اپنے ساتھ سواری پر بٹھا لیتے. تو بچوں یہاں پہ غلاموں کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ان کے ساتھ بھی آپ لوگوں نے سختی نہیں کرنی بلکہ ان کی غلطیوں کو معاف کر دینا ہے. تو بچوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یعنی وہاں اس وقت کے لوگ جو ہیں وہ غلام خریدتے تھے. مطلب اگر کوئی فیملی اگر کوئی ماں باپ غریب ہوتے تو وہ اپنے بچوں کو بیچ دیتے تھے. یا اس طرح اگر کبھی کوئی جنگ ہوتی اس علاقے میں تو جنگ میں جو لوگ بچ جاتے تو وہ بھی ان کو غلام بناتے اور بازاروں میں جا کر ان کو بیچتے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ تب کے زمانے میں یہ رواج تھا. اب ہے آپ لوگ کے پاس ٹاپک رواداری. رواداری سے مراد کسی کا لحاظ کرنا یا کسی کی کوئی ایسی بات برداشت کرنا جو ہمارے بات یا سوچ کے خلاف ہو. اکثر بچوں آپ لوگوں نے دیکھا ہو کہ کبھی کبھی ہمیں کچھ باتیں اچھی نہیں لگتی نا، ایک دم ہمارے مائنڈ کو ہٹ کر جاتی ہے. تو اس ٹائم اپنی ایموشنز کو کنٹرول کرنا کچھ لوگوں کی تو بس کی بات نہیں، لیکن انسان ہیومن باڈی کو ہیومن مائنڈ کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ انسان اپنی جذبات کو قابو میں رکھ سکتا ہے. تو ان چیزوں میں آتی ہے رواداری. اگر کسی کی بات آپ لوگ کو اچھی بھی نہیں لگ رہی تو وہاں سے چپ چاپ اٹھ جائیں اور کہیں اور جا کے بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے، مطلب اس ٹائم اگر آپ لوگوں نے جواب دیا تو بات میں ہو بھی سکتا ہے کہ آپ پچھتائیں کہ میں نے غلط کیا. ٹھیک ہے، تو مطلب ایک دم ریئیکشنز نہیں دینے. مثلا اسلام کے سوا کسی اور مذہب رکھنے والے شخص کی بات سننا اور اسے اپنے عقیدے پر قائم رہنے کا حق دینا رواداری ہے. رواداری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دوسروں کو اسلام کی دعوت نہ دیں. دین اسلام کو پھیلانا ہمارا فرض ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے انداز میں دوسروں کو اسلام کی دعوت دیں. اس کے بعد اسلام قبول کریں یا نہ کریں یہ ان کی اپنی مرضی ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رواداری میں اپنی مثال آپ تھے. ایک دفعہ نجران کے عیسائیوں کا ایک وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. ٹھیک ہے، اس وقت میں ان کے مذہبی رہنما بھی شامل تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی اور انہوں نے اس دعوت کو قبول نہ کیا، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام قبول کرنے پر مجبور نہ کیا. ٹھیک ہے، تو رواداری میں مطلب زور زبردستی کسی پر اپنی کوئی بات مسلط نہیں کرنی. ہر کسی کا پوائنٹ آف ویو الگ ہوتا ہے. جیسے اسلام کا پھیلاؤ ہمارا فرض ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم بتائیں، اپنی اسلام کی تبلیغ کریں، اپنے پیغمبروں کے بارے میں، کتابوں کے آسمانی کتابوں کے بارے میں بتائیں، اللہ کے بارے میں بتائیں. لیکن اگر وہ کوئی نہیں مانتا تو اس پہ جبر نہیں ہے. ٹھیک ہے، اسلام جو ہے وہ جبر کا مذہب نہیں ہے جس میں زور زبردستی ہو. ٹھیک ہے، کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل و شعور دیا ہے. ٹھیک ہے، اوکے. اب ہے آپ لوگ کے پاس ٹاپک صبر و تحمل. صبر کے معنی ہے اپنے آپ کو قابو میں رکھنا، تکالیف برداشت کرنا. تحمل کے معنی ہے برداشت کرنے کے، اسی لیے تحمل کا لفظ بھی عام طور پر صبر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ دونوں ایک ہی میننگ میں آتے ہیں، اسی لیے ایک ساتھ کبھی کبھی عام طور پر آپ لوگ کو ایک ساتھ استعمال ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. صبر و تحمل سے مراد زندگی میں پیش آنے والے حالات کا بہادری سے مقابلہ کرنا اور مسلسل آگے بڑھنا. بچوں، زندگی میں مشکلات آتی رہتی ہیں جس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں آتی رہیں. آپ لوگ خود سوچیں کہ اتنی عظیم ذات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر، ان کے محبوب، لیکن پھر بھی ان کی لائف میں مشکلیں آئیں نا. اٹ مینس کہ یہ دنیا جو ہے وہ ہمارے لیے کوئی آرام اور راحت کی جگہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر ہمارے پیغمبروں نے مشکل حالات دیکھے ہیں تو ہم انسانوں پر ایسے حالات کا آنا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو بندہ امیجن نہ کر سکے. ٹھیک ہے، انسان کے اوپر آزمائشوں کا آنا ہی اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہم سے کچھ اچھا نکلوانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے، اوکے. صفحہ نمبر 26 پر آ جائیے. اوکے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر مصیبت اور مشکل میں صبر و تحمل سے کام لیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے دین و اسلام کا پیغام پھیلانے کا جو کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ لگایا، اس کام کی تکمیل میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر قسم کی تکلیف سے دوچار ہونا پڑا. کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آواز کر سکتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھاتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا کرکٹ پھینکتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم
खाना काबा में नमाज अदा करने जाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से तंग करते, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उफ़ तक ना की। ताइफ के मौके पर जब लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान कर दिया, इस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र व तहम्मुल से काम लिया और अल्लाह ताला से इन लोगों के हक़ में दुआ फरमाई। हमें चाहिए कि हर हालत में अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलें और ज़िंदगी के हर मैदान में हर किस्म की तकालीफ़ और मुश्किलात को सब्र व तहम्मुल से बर्दाश्त करें। तो बच्चों, ये थी आप लोग के पास हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और उनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ वाक़यात। यहाँ पे आप लोग का मश्क है जो खाली जगह पर है, यह आप लोग की जुलाई के रिटर्न वर्क में मौजूद है। उसके बाद है सवालात के जवाबात जो आप लोग ने अपनी कॉपीज़ में करना है, ठीक है, नीट और क्लीन। और तीसरा आप लोग के पास कॉलम है, ये भी आप लोग की जुलाई के वर्क में मौजूद है। तो बच्चों, ये था आप लोग का जुलाई का काम। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे।